वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम पुकार और मैं हूं आपके साथ अनीला ज़का। आज मैं मौजूद हूं डिस्ट्रिक्ट शेखुपुरा में, जहां पर एक अंदोनाक वाक़या पेश आया। चौथी बीवी के कहने पर एक शख्स ने अपने बिजनेस पार्टनर को बेदर्दी से कत्ल कर दिया। कत्ल की वजह उसकी बीवी के साथ मुआशका नहीं बल्कि कुछ और थी। इस कत्ल में कोई एक इंसान शामिल नहीं बल्कि इसके कई मास्टरमाइंड भी हैं। असल मुहर्रिकात क्या थे, कत्ल करवाने में इस कातिल का क्या फ़ायदा था और बीवी को क्या रंज था। आइए आज के प्रोग्राम में दिल दहला देने वाले हक़ाइक़ आपको दिखाते हैं। हमारे साथ मुश्ताक साहब मौजूद हैं जिन्होंने इस सारे केस को इन्वेस्टिगेट किया। इनकी इंटरोगेशन ने क्या क्या रुख इख्तियार किया और कितने घंटों में या कितने वक्त में ये सारा मामला खुल के सामने आ गया, इन्हीं से जानते हैं। बहुत शुक्रिया मुश्ताक साहब, बड़ी महारत से ये केस जो उलझा हुआ था इसकी एक एक गुत्थी को आपने लहदा सुलझाया। इस केस में एक मुलज़िम नहीं है। इस केस में मकतूल खुद भी उलझा हुआ था बहुत ज़्यादा। कातिल ने उसे जिस एमा पे मारा वो एक और वजह है। मकतूल की अपनी बीवी कातिल के साथ मिली लेकिन उसके पीछे भी कोई बहुत ज़्यादा टर्म्स माशूकी वाले नहीं हैं। मामला क्या था सामने? इसमें ऐसा है कि 10 तारीख है इसी माह की, ये 10/10 को मैं थाने में था, मौजूद था कि SHO साहब की मुझे कॉल है ये कि इधर बिखी, यहाँ से आधा किलोमीटर के फासले पे है थाने से, कि वहाँ पे एक मर्डर हो गया और जो मर्डर हुआ है वो बदरिया छुरी हुआ है, वो बड़ा बेदर्दी से इसको कत्ल कर दिया गया। शारक काटी गई। जी, शारक काटी गई। मुझे SHO साहब ने कहा कि आप फ़ौरन पहुँचे। SHO साहब भी उधर, जमशेद साहब है वो भी पहुँचे और मैं भी पहुँचा। इसके अलावा हमारी मोबाइल वन जो गश्त करती वो भी पहुँची। उसके साथ हमारा जो स्टाफ था वो उधर मौके पे पहुँचे। जब हम मौके पे पहुँचे तो पहले जैसे आपको पता है ऑब्जर्व करना होता है, हमने देखा कि वो 80% तो मौका ही बता देता है। जी, वो देखा कि डेड बॉडी जो है ना वो नीचे पड़ी हुई है चारपाई से नीचे, और चारपाई पे जो ना बहुत ज़्यादा खून जो है बह गया था। ये दुकान थी, घर था? नहीं मैडम, ये था कि घर था, घर के अंदर ड्राइंग रूम जो होता है, अच्छा, जो बैठक होती है उसके अंदर था। ठीक है। अब जब वो नीचे गिरी हुई है नाश, हमने उसका बगौर जायज़ा लिया, देखा तो उसका जो गला है यहाँ से शारक जो है ये पूरी की पूरी कट के और बड़ा बेदर्दी से कत्ल किया हुआ था। खून काफ़ी ज़्यादा बह चुका था, वो चारपाई पे था और नीचे भी था उसके। अब हमने बगौर जायज़ा लिया पहले कि ये देखें कि अभी तो ये दिन का टाइम है, शाम का टाइम है, इसकी सराउंडिंग वगैरह चेक करते हैं। ये मुमकिन कैसे हो गया कि एक कातिल आया है और इसको कत्ल करके चला गया और घर में कोई नहीं था? और घर में कोई नहीं था, वो घर के अंदर ये कैसे मुमकिन है? जब हमने इसको चेक किया, सराउंडिंग चेक की, तो सराउंडिंग में जो हम साए वो चेक की, उनकी छतें चेक की, तो जब हम इस नतीजे पे पहुंचे, SHO साहब भी साथ ही थे, तो हमारी जो सेंस है वो जो इन्वेस्टिगेशन के लिहाज से वो ये मुमकिन ही नहीं हो सकती थी। तो 2 तो वैसे साथ दीवार छतें थी, वहाँ से ऊपर आना मुश्किल था, और जो 2 थी अगर उधर से जाते तो उन घर वालों को पता चल जाना था। बस फिर यहाँ से हमारा सस्पेक्ट जो शक हुआ कि ये कातिल घर के अंदर ही मौजूद है। ये मुमकिन ही नहीं हो सकता कि वो साइड सराउंडिंग से आए कातिल और करके निकल जाए। एक तो वो शाम का टाइम था, दिन का था, 4 बजे, 4:30, 5 बजे, इतना ज़्यादा टाइम भी नहीं था, तो ये मुमकिन नहीं है कि वहाँ से चला जाए। फिर हमने इसको फर्दर इन्वेस्टिगेट करना शुरू किया। जब फर्दर इन्वेस्टिगेट करना शुरू किया तो इसमें जो है मकतूल इसकी बीवी शाजिया, जो कि इसकी चौथी बीवी है। अच्छा, शाजिया जी इसकी चौथी बीवी है। इसकी पहले जो 3 जो इसके बच्चे हैं 4, वो इसकी पहली बीवी से है। बाकी तमाम बीवियां कहाँ हैं इसकी? बाकी इसकी एक तलाक हो गई थी, एक फौत हो गई है, ये चौथी बीवी थी इसकी। और इसके साथ इसकी 13 साल हो गया शादी हुई को। इसके कितने बच्चे थे इसमें से कोई बच्चा नहीं था। ठीक। अब जब हमने देखा कि ज़ाहिर बात है जिसका कोई अजीज़ फौत होता है तो उसके लिए तो वक्ती तौर पे हर चीज़ दुनिया उजड़ जाती है। वो जो नेचुरल रोना था वो मुझे नज़र नहीं आया। आर्टिफिशियल वो जो गिरना गिराना और जैसे नाश पे वो वाह वेला करना, वो बिल्कुल नेचुरल नहीं, अननेचुरल था। वो मैंने SHO साहब को बताया, उन्होंने कहा मैं भी ऑब्ज़र्व कर रहा हूँ। अब फिर वो ऐसे होता है कि हमारे वो जो जवान हैं, मैंने उनको कहा हम इधर जो है ना वो डेड बॉडी को देख रहे हैं, चूँकि हमारी तरफ सारी पब्लिक है, सारी बात है मोहल्ला पे इकट्ठे हुए, आप ऐसा करें अली मोहल्ला से जो ना इन्फॉर्मेशन इकट्ठी करें कि ये कैसा था, इसका बैकग्राउंड क्या था, ये क्या था। चले वो पता करने पे मालूम हुआ ज़बान खल्क निकारा खुदा। हाँ, वो एक आदमी ने हमें इसमें, मैं समझता हूँ
وہ مجھے ابھی تک اس کی یاد، اس نے کہا میرا نام نہ بتائیں، میں اہل محلہ ہوں، آپ ایسا کریں اس کی بیوی کو اور اس کا بزنس پارٹنر جو ہے جس کا نام ہے غلام رضا جو قاتل ہے، وہ اس کا ان کو چیک کریں، لا محالہ جو ہے نا وہ قتل آپ کو ان میں سے مل سکتا ہے۔ لیڈ مل گئی آپ کو؟ جی لیڈ مل گئی۔ یہاں سے جب لیڈ ملی تو پھر فردر ایسے ہم نے پروسیڈ کیا کہ پوچھا کہ غلام رضا وغیرہ کدھر، غلام رضا تو پھر بعد میں ہے جیسے غلام رضا یہ بھی پھر وہ نیچرل جو ہے وہ رونا دھونا یہ رو رہا تھا۔ اچھا، اس کے پاس قتل کرنے کی وجہ کیا کوئی لالچ تھا یا اس کی بیوی کے ساتھ اس کے ناجائز تعلقات تھے؟ ہاں یہ آپ نے بڑا اچھا، کیونکہ میں نے جیسے پہلے آپ سے پوچھا، آپ نے کہا کہ وہ اتنا اسٹرانگ معاشقہ بیوی والا نہیں، لیکن اسی کے گھر کی ایک اور خاتون کے ساتھ ضرور ہے اس کا۔ جی اس میں ایسا ہے کہ یہ جو مقتول ہے یہ اس کا بزنس پارٹنر تھا، اس کا نام ہے غلام رضا، جو قاتل ہے اس کا نام ہے غلام رضا۔ اب اس نے 3-3.5 سال پہلے اس کے ساتھ بزنس شروع کیا۔ کس چیز کا بزنس تھا ان کا؟ یہ الیکٹرانکس، یہ ٹی وی وغیرہ قسطوں وغیرہ پہ دیتے تھے۔ ٹھیک ہے۔ اب اس میں جو اصل ایشو ہے وہ تھی اس کی انشورنس کی رقم، جو مقتول کی کم از کم 1 کروڑ 2 کروڑ روپیہ انشورنس کی رقم تھی، جس کا معلوم شادیہ کو تھا یا اس کے گھر والوں کو تھا، یا وہ نامینیٹڈ تھی، یا ہاں بالکل نامینیٹڈ، یا اس کا یہ بزنس پارٹنر اس کو معلوم تھا۔ اب ہوا اس میں یہ کہ جو غلام رضا ہے اتنا زیادہ اعتماد کیا اس نے مقتول نے کہ یہ ان کے گھر آتا تھا، وہ ان کے گھر چلے جاتے تھے، ان کا فیملی ممبر بنا ہوا تھا یہ قاتل۔ اب اس نے اس میں ناجائز فائدہ یہ اٹھایا کہ اس کی بیٹی ہے کم از کم 18-19 سال ہوگی، بچی جوان ہے، اس کے نام ہے لائبہ۔ اب اس نے اس کی بچی کے ساتھ اپنا فیئر یا چکر چلانا شروع کر دیا، اور بچی کی بھی انٹرسٹ اس میں، یہ دونوں ایک دوسرے میں انٹرسٹڈ ہو۔ کیا بچی شامل ہے اس قتل میں؟ جی بالکل، نہیں قتل میں شامل نہیں، انٹرسٹنگ میں ویسے اس کے ساتھ انٹرسٹنگ، یعنی کہ یہ چاہتا تھا کہ میں اس کو قتل کر کے اس کے گھر کا داماد بھی بعد میں بن جاؤں گا، اس کی بچی سے شادی کر لوں گا، اس کی وہ رقم بھی ہتھیار لوں گا۔ اس کی بیوی کو کیا غرض تھا؟ جی ہاں، یہ تو اس کا یہ تھا مشن۔ اب بیوی کا مشن یہ تھا کہ بیوی چوتھی بیوی تھی۔ اب اس کو بیوی کو یہ شک پڑا کہ محلے میں سیمہ نامی عورت ہے جو کہ اہل محلہ کو پورے کو پتہ ہے کہ وہ مقتول کی اب جو انٹرسٹنگ ہے، جو دلچسپی ہے، وہ اس پانچویں کرنا چاہ رہا ہے۔ ہاں وہ اس میں کام ہوگی، وہ سیمہ کے ساتھ اس کو یہ تھا کہ یہ اس کے ساتھ شادی کر لے گا۔ ہاں بلکہ مجھے اس نے بتلایا کہ یہ نہ 20 لاکھ روپیہ اس نے اس کو دیا بھی ہے، اور 5 مرلے کا پلاٹ وغیرہ اس کے نام کروا رہا ہے، اور یہ بلکہ وہ کہہ رہی تھی اس نے نکاح بھی کر لیا ہے۔ نکاح کے متعلق میرے کو سالڈ ایویڈنس تو نہیں آیا، اس کا مطلب اس نے بتایا ہمیں شازیہ نے جو مقتول کی بیوی تھی کس نے اس کے ساتھ نکاح کر لیا۔ اب اس کو یہ گریوینس جو رانجی یہ تھا کہ اگر یہ اس نے سائمہ کے ساتھ کر لی تو میرے پاس تو بچے بھی نہیں ہیں، اگر بچے ہوتے تو پھر بھی میری اس کو جائیداد میں کوئی مجبوری ہوتی یا مجھے رکھتا، تو جب یہ سائمہ کے پاس چل جائے گا کیونکہ بچے بھی پہلی بیوی سے ہیں تو یہ تو مجھے باہر سے نکال دے گا۔ اب ان کے درمیان ان کا انٹینشن ہوگی اس کا ملزم کا مقتول کی اس موجودہ بیوی سے بھی کوئی اس طرح کا ناجائز تعلق سامنے آیا؟ یہ اس کا مطلب سالڈ ایویڈنس نہیں ہے، لیکن جو بیٹی ہے اس کے ساتھ ضرور ہے، وہ سالڈ ایویڈنس ہے۔ اب لیکن ایک بات ہے یہ کہ وہ سارا جانتی تھی، یہ جب آتا ہے یا جب ملتے ہیں وہ اس کو سب پتا تھا، وہ فیسیلیٹیٹ کرتی، بالکل وہ فیسیلیٹیٹر تھی، اس میں کوئی شک والی بات نہیں۔ اب ان کا انٹینشن ہوگی دونوں کی ایک ہے، وہ جو ہے تھا وہ کاروبار میں بھی ساتھ قبضہ کرنا چاہتا، سارے اس کی بیٹی کے ساتھ رشتہ بھی کرنا چاہتا تھا، اور یہ تھی یہ سیمہ کی وجہ سے اس کو قدر، یہ ان کی ٹینشن تھی۔ کاز آف مرڈر جو تھی وہ ان کا بیسیکلی وہ 2 کروڑ روپیہ اور ساتھ اس کا اس پورے گھر پہ قبضہ، اور بیوی کا اس کے ساتھ شامل ہونے کے پیچھے وجہ کہ اس کی شوہر کی اب بے وفائی اس کے ساتھ، کہ اب وہ آگے پراپرٹی بھی کسی اور کو نہ دے دے، بے وفائی بھی اور لالچ بھی، یہ مین جو ہم سمجھتے ہیں۔ وقت چونکہ بہت کم ہے، مشتاق صاحب بہت ڈیٹیلڈ آپ نے بریف کیا اس کیس میں، اور یقیناً سننے والوں کو سمجھ آ گئی ہوگی کہ اس میں 2 لوگ، عموماً ہم نے دیکھا ہے کہ بیوی آشنا کے ساتھ مل کے شوہر مروا دیتی ہے، لیکن یہاں تو بیوی نے بزنس پارٹنر کے ساتھ ملی بھگت کر کے اسے چکمہ دیا یا اس کے ساتھ اس نے وعدہ کیا جو بھی تھا کہ میں تمہیں اس گھر کا داماد بھی بنا دوں گی اور ہم بزنس بھی آدھا آدھا کر لیں گے۔ تو یہ لالچ کا ایک فیکٹر تھا جس نے رشتوں کو پامال کر دیا۔ یہ ملزم اس کے علاوہ بھی دل میں کوئی ایسی بات چھپائے بیٹھا ہے جو شاید ابھی تک سامنے نہ آئی ہو، تو ہماری ٹیم پوری کوشش کرے گی کہ اپنے ناظرین کے سامنے وہ تمام حقائق لے آئیں۔ اس میں آپ کی اجازت سے ایک لاسٹ بات آپ کی اجازت سے بتاؤں گا، یہ جب جو قتل ہو گیا نا،
جاب میں کافی ایسے قتل بھی آتے ہیں یا تفتیشیں وغیرہ بھی کرتے ہیں، لیکن میڈم صاحبہ یقین کریں جب اس کی انٹروگیشن وغیرہ کی ہے، جب ہمیں یہ پتہ چلا کہ یہ ایسے ہوا، اس میں ایک انسانی جان کا قتل تو ہوا ہے، اس میں کوئی شک نہیں، وہ جو ہے اس میں کئی رشتوں کا قتل، کوئی مداوا نہیں، وہ گھر والے بڑے پریشان ہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ میری ایج 46-47 ہے اور میرے جو والدین ہیں وہ 86-87 میں اللہ کو پیارے ہوئے، مجھے میڈم صاحب ابھی تک نہیں بھولتے، اور یہ جو بچہ ہے اس کی تو ایج بھی 17-18 سال ہے، اللہ تعالیٰ اسے صبر دے گا۔ اور دوسرا اس میں جو مین سمجھتے ہیں قتل تو انسانی جان کا ہونا وہ تو ہو گیا، میں سمجھتا ہوں اس میں سب سے بڑا جو قتل ہوا انسانی جان کے علاوہ وہ تھا اعتماد کا قتل، وہ تھا رشتوں کے تقدس کا قتل، وہ سب سے بڑا قتل تھا۔ دیکھیں ایک آدمی آپ پہ اتنا ٹرسٹ کرتا ہے، آپ کو گھر کے لے جاتا ہے، یہ سب سے بڑا قتل، انسانی جان سے بھی بڑھ کے قتل۔ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں آپ، انسانی جان سے بھی بڑا قتل ہے، لیکن یہ رشتوں کا اعتماد کا قتل جس نے کیا ہے وہ اپنی زبان سے آپ کو ضرور تمام چیزیں بتائے گا۔ ناظرین میرے ساتھ مدعی فیملی موجود ہے، کوشش کریں گے کہ ان کے غم میں شریک بھی ہو سکیں اور ان سے بات بھی کر سکیں۔ بیٹا آپ دنیا کا سب سے قیمتی رشتہ کھو چکے ہیں، ہم سب کی طرف سے بہت افسوس بھی ہے اور آپ کے غم میں ہم شامل بھی ہیں، لیکن ان کے قتل کے انصاف کے لیے اب کیونکہ دنیا میں نہیں رہے وہ، اب انصاف ہے، صرف وہ انصاف کی جنگ ہے، اس میں ہم آپ کے ساتھ ضرور کھڑے ہیں۔ آپ سب سے بڑے ہیں اپنے بہن بھائیوں میں، آپ کے چھوٹے بہن بھائی کتنے ہیں؟ میرے چھوٹے 2 بھائی ہیں اور ایک چھوٹی سسٹر ہے میری۔ آپ اب ان کے لیے والد بھی ہیں، بھائی بھی ہیں، اور انصاف کی جنگ میں سب سے آگے اپنے گھر کے فوجی بھی ہیں، ایسے ہی ہے، اپنے باپ کے لیے لڑنا ہے، اپنے ہمت رکھنی ہے، جہاں ہماری ضرورت ہوگی ہم آپ کے ساتھ ہیں۔ آپ کے بابا بزنس کرتے تھے، جاب کرتے تھے؟ مطلب آپ بزنس کرتے تھے؟ بزنس کرتے تھے، اور شروع سے ہی بزنس کرتے آ رہے تھے؟ جی۔ یہ ملازم تھا ان کی دکان پہ جس شخص نے انہیں قتل کیا؟ نہیں جی۔ یہ کون تھا؟ میرے پاپا نے ان کے ساتھ پارٹنرشپ کی تھی۔ اچھا، یہ تو کافی کم عمر کا بچہ ہے، تو آپ سے تھوڑا سا بڑا ہوگا شاید۔ ہاں جی۔ یہ پارٹنر، اس کے والد پارٹنر تھے یا یہ پارٹنر تھا خود؟ یہ پارٹنر تھا۔ اور کتنے عرصے سے آنا جانا تھا بابا کے شاپ پہ اس کا؟ یہ پارٹنرشپ کو کتنا عرصہ ہو گیا تھا؟ 3 سال سے زیادہ ہو گئے۔ اس دوران کبھی کہا سنی ہوئی، تلخ کلامی ہوئی، لڑائی جھگڑا ہوا بابا کا اس کے ساتھ؟ کبھی بھی نہیں۔ پیسوں کو لے کے، کسی بات کو لے کے؟ کبھی نہیں ہوا؟ کبھی محسوس ہوا کہ یہ بندہ جو ہے ہمارے والد کو نقصان پہنچا سکتا ہے، یہ لالچی ہے؟ نہیں جی، بالکل، بابا نے ان کو اپنے بیٹے جیسا سمجھا تھا۔ بابا نے ان کو بیٹوں کی طرح رکھا ہوا تھا۔ تو اس دن کیا کوئی لڑائی جھگڑا ہوا؟ آپ دکان پہ تھے؟ آپ جاتے تھے دکان پہ خود؟ ہاں جی، خود دکان پر ہوتا تھا۔ جاتے تھے؟ اس دن بھی تھے؟ ہاں جی۔ پھر کیا دیکھا آپ نے؟ مجھے انہوں نے شیخو پورے بھیجا تھا۔ کیا بابا نے؟ نہیں، بھائی نے۔ یہ جو ملزم ہے؟ ہاں جی۔ کیا نام ہے اس کا؟ غلام رضا۔ غلام رضا۔ آپ کو کیوں بھیجا شیخو پورے؟ پیسے لینے کے لیے۔ کس سے؟ ادھر ایک آدمی اس سے پیسے لینے گیا تھا۔ اچھا، ہاں جی۔ تو کتنے بجے آپ کو اس نے دکان سے یعنی بہانے سے نکالا؟ ہاں جی۔ کتنے بجے بھیجا اس نے؟ 4 بجے مجھے شیخو پورے تھا۔ 4 بجے؟ ہاں جی۔ اور آپ کو پتہ کب چلا کہ آپ کے والد کے ساتھ یہ سب ہوا؟ 4:25 کو چلا۔ کس نے فون کیا؟ انہوں نے خود کیا مجھے۔ کیا کہا اس نے؟ تمہارے بابا کا قتل ہو گیا، گھر جلدی سے آ جاؤ۔ آپ نے پوچھا نہیں کیسے، کس نے کیا؟ نہیں جی، میں نے نہیں پوچھا۔ پھر آپ جب موقع پہ آئے تو یہ فرار تھا یا موقع پہ؟ یہ ادھر ہی تھا۔ اس نے کوئی ڈرامہ رچایا وہاں پہ؟ کیا اس نے کیا؟ یہ ادھر جان بوجھ کر ہو رہا تھا۔ اچھا، اس نے کیا کہا لوگوں کو کہ کیسے قتل ہوا ہے؟ کڑک چھت سے کوئی آیا، تمہارے بابا کو قتل کر گیا۔ اچھا، ہاں جی۔ کوئی ڈکیتی وغیرہ کا بھی بولا اس نے؟ نہیں جی۔ ایسا کچھ نہیں بولا؟ نہیں جی۔ پھر ان کو سخت سزا دی جائے، سب کو، جتنے ملزمان ہیں آپ بالکل کے؟ سب کو، کتنے بھی اس کے اندر شامل ہیں۔ ٹھیک، میری بھی یہی اپیل ہے کہ تمام کرداروں کو کیفر کردار تک پہنچانا چاہیے، لیکن یہ کہانی اتنی سیدھی نہیں ہے، اس کہانی میں بہت سارے کردار ہیں اور کس کردار کا کتنا عمل دخل ہے آئیے پروگرام میں دکھاتے ہیں۔ آج کا پروگرام ایسے قتل کی واردات کے گرد گھومتا ہے جس میں 2 عورتیں 2 مرد پسند کی شادی کرنا بھی چاہتے تھے اور نہیں بھی، یعنی کہ ایک عورت پسند کی شادی کے حق میں اور دوسری پسند کی شادی کے خلاف تھی۔ ایک طرف محبت کی شادی اس کا اپنا شوہر کرنا چاہتا تھا جس کے وہ سخت خلاف تھی، اور دوسری ہی جانب اس کی ستیلی بیٹی کسی شادی شدہ مرد سے پسند کی شادی کرنا چاہتی تھی اور یہ کروانے میں راضی تھی۔ شوہر امیر ترین شخص تھا، کروڑوں کی انشورنس میں وارث بھی ملزمہ بیوی کو لکھوا چکا تھا۔ ایک اور بات ذہن نشین کر لیجئے کہ مقتول کی یہ 5ویں شادی تھی جو وہ کرنا چاہ رہا تھا،
दूसरी जानिब कातिल मकतूल का बिजनेस पार्टनर भी था और मकतूल की बेटी से इश्क भी रचा चुका था और कातिल भी पहले से ही शादीशुदा था। ये भी पार्टनर के नक्शे कदम पर चलते हुए मोहब्बत की दूसरी शादी करना चाहता था, जिसके लिए मुआवनत मुलजिमा यानी मकतूल की मौजूदा चौथी बीवी कर रही थी और इसी ने इससे इस बात पर डरा रखा था कि मकतूल तुम्हारी शादी इसलिए नहीं होने देगा कि तुम शादीशुदा हो। यहाँ बात भी ज़ेनशीं कर लीजिए कि मुलजिमा एक तीर से दो शिकार कर रही थी। शौहर मर गया तो करोड़ों की इंश्योरेंस इसे मिल जाएगी और सौतन आने के बाद हो सकता है उसका शौहर उसे छोड़ दे या जिंदगी भर सौतन के साथ गुजारा करना पड़े। ऐसी सफा खातून जिसकी मिसाल कहीं नहीं मिलती, अपने दिल की तस्कीन के लिए शौहर की जिंदगी निकल गई और दूसरी जानिब एक ऐसा नौजवान जिसको इश्क जैसी राह पर डालकर गुमराह किया, फिर इसे कत्ल करने पर मजबूर कर दिया। टीम पुकार ने आज के प्रोग्राम में इस केस को इन्वेस्टिगेट करते हुए एक और अफसोसनाक चीज देखी, जिसे आगे चलकर आपके सामने रख देंगे। अब भी अपनों में हमदर्द बनकर केस को लेकर चलने वाले अपने मफादात की खातिर कौन से खतरनाक जुर्म करने जा रहे हैं। हमारे साथ वो सफाक मौजूद है जिसने न सिर्फ इंसानियत का कत्ल किया बल्कि एतमाद का कत्ल किया, एतबार का कत्ल किया, उस भरम का कत्ल किया, उस रिश्ते का कत्ल किया जिसने इस पर जिंदगी में सबसे ज्यादा प्यार निछावर किया। इसी से बात करते हैं। क्या नाम है तुम्हारा? गुलाम रजा। गुलाम रजा। जिस शख्स के साथ तुम कारोबार कर रहे थे उसको कब से जानते थे? 3 साल से। कैसे जानते थे? कमेटियों के मामलात में कमेटियां डाली थी उसकी तरफ, इस वजह से। एक ही गांव के थे? हाँ जी। कब से आना जाना था उसकी तरफ? तकरीबन 2 साल से। 2 साल से उसके घर में आना जाना था? हाँ जी। कारोबार का ज़हन कैसे बना? मेरी उसकी तरफ कमेटियाँ थी, मैंने पैसे मांगे, उसने कहा कारोबार कर लेते हैं मिलके। वो पहले से कारोबारी था? नहीं, पहले फारिग था। पहले फारिग था। फिर तुम लोगों ने किस चीज़ का कारोबार शुरू किया? किस्तों का जी। किस्तों का क्या? टीवी वगैरह, वॉशिंग मशीन। दुकान बनाई? हाँ जी। किस नाम से? हसनैन इंस्टॉलमेंट। ये किसका नाम है? ये उसके सबसे छोटे थोड़ा ऊंचा बोलो। उसके छोटे बेटे का। अच्छा, कितना प्रॉफिट होता था तुम लोगों को? तकरीबन 60-70 के करीब हर महीने? हाँ जी। सही। 2 साल से तुम लोग कारोबार कर रहे थे तो कारोबारी लड़ाई भी हुई कभी? कभी कभार होती थी छोटी मोटी। ऊंची बोलो। कभी कभार कुछ छोटी मोटी होती थी। अच्छा, किस बात पे? इसी चीज़ों पे जो मतलब कि उसकी तरफ इतने पैसे आपने बताया नहीं, लेने नहीं गए, या बस ऐसे। रिकवरी कौन करता था? रिकवरी वही करता था। वो करने जाता था? हाँ जी। पहले इन्वेस्टिगेट कौन करता था कि इनको देना या नहीं देना? वही करते थे। ऊंचा बोलो। वही करते थे सी। वो करते थे? हाँ जी। पैसों का हिसाब किताब तुम्हारे घर से कोई आता था करने के लिए, तुम खुद करते थे साथ? पैसों का मैं ही करता था। शादीशुदा हो? हाँ जी। कितने बच्चे हैं? कोई नहीं जी। कितना अरसा हुआ है शादी को? 3 साल हो गए। मोहब्बत की शादी है? नहीं जी, घर वालों ने की है। अपनी पसंद से की है? घर वालों ने की। अपनी पसंद से उन्होंने की है? हाँ जी। अच्छा, ये बताओ कि कारोबार की हद तक तो ठीक है, उसके घर में कैसे आना जाना हुआ तुम्हारा? मतलब वो हमारे घर में आते जाते थे, हम उनके घर में आते जाते थे। वो तुम्हारे घर में इसी तरह आता जाता था, तुम्हारी माँ बहनों सबके साथ जैसे तुम आ जा रहे थे? जी, उसका बड़ा बेटा जो था इसी तरह आता जाता था, बल्कि मुझसे ज़्यादा था। मतलब मैं ये मान लूँ कि जैसे तुमने उसके घर की इज्जत को घात लगाई हुई थी, उसने भी लगाई हुई थी? नहीं जी। तो यही सवाल पूछ रही हूँ। इसी तरह आना जाना था तुम्हारा? मतलब जैसे तुमने उसकी घर की इज्जत को घात लगाई हुई है, वो लोग भी ऐसे ही आते जाते थे? नहीं जी। अच्छा, तो ये तुमने उसकी बेटी पे नजर कब से रख ली? तकरीबन 1 साल से जी। शादीशुदा होने के बावजूद? हाँ जी। वो जानती थी तुम शादीशुदा हो? हाँ जी। किस हद तक था तुम लोगों का रिश्ता? फ्रेंडशिप के हद तक था जी। कौन सी फ्रेंडशिप? जो हम होती है जी। अच्छा अच्छा अच्छा, तो फिर तो तुम्हारी बहुत अच्छी फ्रेंडशिप तुम्हारी बहनों से भी होगी? जी है। हैं? उसको बहन समझते थे? नहीं जी। क्या समझते थे? बस एक दोस्त की हद तक था। शादी करना चाहते थे? हाँ जी। तुम्हारे घर में पता था इस बारे में? नहीं जी। सही।
تمہاری اور مقتول کی عمر میں خاصا فرق ہے. ہاں جی. تم دونوں کی آپسی دوستی پارٹنرشپ یہ اتنی کلوز کیسے ہو گئی؟ اس نے تم پہ یقین کیسے کر لیا؟ تم نے اس پہ یقین کیسے کر لیا؟ جبکہ تم لوگوں کی جنریشن گیپ ہے, ایج گیپ ہے, ہر چیز کا گیپ ہے. جی. کیسے کر لیا؟ بس ریگولر مطلب سبز باغ کس نے دکھائے پہلے؟ اسی نے مجھے کہا تھا کہ یہ کام کاروبار کر لیں. تمہیں کیا کہہ کے پکارتا تھا؟ رضا. چھوٹا بھائی بنایا تھا, بیٹا بنایا ہوا تھا؟ بس بھائی بھی کہہ لیتا تھا, بیٹا بھی کہہ لیتا تھا, نام بھی اکثر میرا نام ہی اگر تم اب آہستہ بولے تو یقین کرو میں بہت بری پیش ہوں. اکثر میرا نام ہی لے کے پکارتا تھا. ویسے بھائی بھی بنایا ہوا تھا, وہ کہتا دوست بھی تھا. اچھا. ہاں جی. تو تمہیں وہ بیٹے کا درجہ بھی دیتا تھا, تمہارے لیے کپڑے بھی سلواتا تھا, تمہیں جیسا اپنی اولاد کے لیے خریدتا تھا چیز ایسی تمہاری بھی خریدتا تھا, ایسا نہیں ہے؟ اس نے آج تک نہیں خریدی, میں نے خریدی ہیں, یہ سارا محلہ جانتا ہے. درزی کے پاس کپڑے تمہارے سلنے کے لیے پڑے ہوئے ہیں جو اس نے دیے ہوئے؟ ہاں, میں نے لے کے دی ہیں سب کچھ اسے. تم اتنے مہربان کیوں تھے؟ وہ اکثر خرچ میں ہی کرتا تھا. کیوں؟ بس وہ خرچ میں ہی کرتا تھا. کیوں؟ انسان کسی پہ انویسٹ کسی وجہ سے کرتا ہے. کوئی وجہ نہیں, جب مل کے چلتے تھے تو پھر میں کرتا تھا انویسٹ. یہ وجہ تم خود بتاؤ گے اپنے منہ سے ناظرین. وہ وجہ کیا تھی؟ وہ وجہ تھی اس کے گھر میں لگی سرنگ. یہ شخص اس کا اعتماد جیت کر اس کے گھر میں اس کی عزت کو داغدار کر رہا تھا. اس کے گھر کی خواتین کے ساتھ یہ رابطے میں تھا, تعلقات میں تھا, اور یہ گھر داماد بننے کے سنہرے خواب بھی سجائے بیٹھا تھا. یہ وجہ تھی کہ یہ اس کو اپنے باتوں میں الجھا رہا تھا, اپنے ہاتھوں پہ چڑھا رہا تھا, تاکہ وہ اس پر اتنا یقین کرے کہ وہ پورا جو غلہ ہے کاروباری وہ بھی اس کے حوالے کر دے. یہ تمام باتیں یہ اپنی زبان سے بتائے گا, لیکن ایک بریک لیں گے, اس کے بعد اس تک آئیں گے. ویلکم بیک ناظرین. یہ ہمارے ساتھ ملزم موجود ہے اور پہلے یہ ہمیں الجھا رہا تھا, سمجھا رہا تھا, بتا رہا تھا. اب شاید اس کی یادداشت واپس آ گئی ہے, تو اس سے پوچھتے ہیں کہ جو یادداشت میں واپس چیزیں آئی ہیں وہ کیا ہیں, اس نے کس ایما پہ کس کے ساتھ مل کے قتل کیا. ہاں بھائی, غلام رضا. ہاں جی. پورا نام کیا ہے تمہارا؟ غلام رضا. ہاں جی. غلام رضا, مجھے صرف یہ بتاؤ کہ تمہارا تعلق اس گھر کی کس خاتون کے ساتھ غلط تھا؟ سچ بتانا ہے. اس کی بیٹی کے ساتھ. کیا نام تھا؟ ملائکہ. ملائکہ. ہاں جی. ملائکہ کے ساتھ تمہارا غلط تھا تعلق. ہاں جی. اچھا, بیٹی باپ کو مروانے میں ملوث تھی؟ نہیں جی. تو بیوی کیوں مروانا چاہتی تھی؟ بیوی اس لیے مروانا چاہتی تھی کہ وہ ایک شادی اور کر رہا تھا باہر. 4 اس نے پہلے کی تھی, 5ویں وہ کر رہا تھا, جس کو 20 لاکھ روپیہ لکھ کے دے رہا تھا, اور 5 مرلے کا پلاٹ. جب اس کی بیوی شازیہ کو پتہ چلا. یہ کتنے نمبر والی بیوی ہے؟ یہ 5ویں کر رہا تھا. یہ چوتھی ہے شازیہ؟ شازیہ چوتھی ہے. تمہارے ساتھ شازیہ کی اسلام دعا کیسی ہوئی؟ ایک گھر میں رہتے ہیں اکٹھے سارے؟ نہیں, وہ کاروبار کی وجہ سے گھر میں آنا جانا ہوا. شازیہ الگ گھر میں رہتی ہے؟ ہاں جی, الگ گھر. اچھا, یہ بچے الگ گھر میں رہتے ہیں؟ ہاں جی. باقی 2 بیویاں کہاں ہیں؟ 2 کو چھوڑ دیا ہے, 1 فوت ہو گیا اس کی. یعنی کہ موجود صرف شازیہ ہے؟ شازیہ. ٹھیک. اور پھر اس نے 5ویں کروانی چاہیے, اس کا مطلب 20 لاکھ روپیہ لکھا اور 5 مرلے کا پلاٹ. یہ پتہ شازیہ کو چلا. شازیہ نے مجھے گھر بلایا اور کہا کہ دیکھو رضا, اگر وہ آ گئی, منہ پر اٹھا کے بات کرو, اگر وہ آ گئی تو میں 13 سال سے مار کھا رہی ہوں, اس کی ظلم برداشت کر رہی ہوں. شازیہ کتنے بچے ہیں؟ شازیہ کا کوئی بچہ نہیں. اچھا. اگر وہ آ گئی تو یہ مجھے گھر سے بھی نکال دے گا اور اس کو گھر لے آئے گا, اور تمہارا رشتہ بھی نہیں ہوگا, تو مل کے اسے ختم کر دیتے ہیں. تم تو شادی شدہ تھے نا؟ ہاں جی. شازیہ کو علم تھا اس بات کا؟ ہاں جی. ٹھیک. اس سارے معاملے میں تم نے اس کی بیٹی کو بھی شامل کیا؟ نہیں جی. اسے کسی چیز کا علم نہیں تھا؟ نہیں جی. کتنا عرصہ پہلے پلان بنایا؟ تقریباً 1 ماہ ہو گیا تھا یہ پلان بنا رہے تھے. اچھا, اس دوران تم لوگوں نے پیسوں کا کیا پلان بنایا؟ کتنی رقم تھی اس کی اکاؤنٹ میں, یا اس کی پراپرٹی کتنی تھی جو تم لوگوں نے بندر بانٹ کرنی تھی پھر بعد میں؟ اکاؤنٹ وغیرہ میں کچھ نہیں تھا جی. انشورنس تھی. کتنی؟ 25 لاکھ روپے کی. 25 لاکھ کی کروائی تھی جو کہ کروڑوں میں ملنی تھی. اب نہیں, وہ انشورنس والا بتا سکتا ہے جتنے میں ملے گی. شازیہ کے نام پہ تھی وہ انشورنس؟ نہیں, وہ تو بلال کے نام پہ تھی نا, تو بعد میں وارث کو ملنی تھی, وہ شازیہ ہونی تھی وارث. اچھا, بچے بھی چھوٹے تھے؟ ہاں جی. انڈر 18 تھے؟ ہاں جی. تو وہ جو اس کی وارث تھی وہ نامینیٹڈ شازیہ تھی؟ ہاں جی. اور اس کے بارے میں شازیہ کو تمام علم تھا؟ ہاں جی.
फिर 1 महीना पहले प्लान बनाया, प्लान में क्या प्लान किया कि इसको जहर देते हैं या इसको गला दबाते हैं, क्या करते हैं? प्लान ये था, वो कहती थी कि इसको बाहर जाके मार दो। मैंने कहा बाहर कहाँ, बाहर नहीं, लोग देखेंगे। फिर उसने ये कहा प्लान तुम लोगों ने कहाँ बैठ के बनाया? उसके घर में जी। अचानक ये बात तुम लोगों ने कत्ल की तो नहीं छेड़ी होगी? जो उसकी 5वीं जिसके साथ करवाना चाहता था ना, वो घर में ला के उसके सामने उससे मिलता जुलता था सारे मामलात, मतलब के। अच्छा, हाँ जी, इस वजह से। और इसको काफ़ी ज़्यादा तो शाजिया तुम्हारे आगे रोती थी? हाँ जी। अच्छा, यानी कि तुम उसकी सारी हमदर्दियां ले चुके थे पहले। हाँ जी। फिर हमने प्रोग्राम बना लिया जी। हाँ, फिर उसको नींद की गोलियां खिलाई उसने। नहीं, ये प्रोग्राम जो बनाया, उस प्रोग्राम में तुम लोगों ने कत्ल करने का तरीका भी तरतीब दिया कि कैसे कत्ल करना है? हाँ जी। वो क्या तरीका था? कि इसको नींद की गोलियां खिलाते हैं, ये सो जाएगा, जब ये सो जाएगा फिर इसको मार देंगे छुरी के साथ। अच्छा, फिर 1 महीना क्यों लग गया इस सारे मामले को अमली जामा पहनाने में? कंफर्म नहीं हो रहा था उसको कि इसने शादी करवाई है या नहीं। अच्छा, फिर जब उसको कंफर्म हो गया, कंफर्म करने वाला कौन था? वो कह रही है कि उधर का रफीक नामी कि शख्स। तुम थे कंफर्म करने वाले नहीं, भी? मैं नहीं था जी। अच्छा, मुझे बुला के उसने कहा कि उसने करवा ली है। इस सारे मामले में शाजिया ने तुमसे ही मदद तलब क्यों की? उसको तो रंजिश थी 5वीं शादी की, तुम्हें क्या रंजिश थी? मुझे उसने लालच दिया था कि मैं अपनी बेटी से तुम्हारी शादी करवा दूँ। बस यही लालच था या तुम्हें कोई और दुख भी था इसमें? नहीं, और कोई नहीं था। अच्छा, फिर तुम्हारी बीवी को इल्म था कि तुम दूसरी शादी करना चाहते हो? नहीं जी। एक बीवी का तुम साथ इसलिए दे रहे हो कि उसका शौहर बेवफाई कर रहा है और वो उसके दुख में उसको मरवाना चाहती है। सोचो, तुम्हारी पहली बीवी ही किसी के साथ मिलकर तुम्हें कत्ल करवा देती तो कैसा होता? ऐसे ही जी। हो सकता था ना? हो सकता था। अपनी तरफ भी तो देखो, तुम भी तो बेवफाई कर रहे थे किसी के साथ। दुनियावी तौर पर चलो शरीयत 4 की इजाजत देता है, लेकिन उसके लिए बहुत सारे अहकामात है। लोग दुनियावी तौर पर जो तुम ये जो शरीयत का नाम देकर शादी करने मर्द चल पड़ते हैं, उसके ऊपर अगर तुम एक किसी की बीवी का साथ दे रहे हो तो तुम्हारी बीवी अगर तुम्हें मरवा देती किसी के साथ मिलकर तो फिर क्या होता? मरवा सकती थी। ये नहीं सोचता इंसान। तुम्हें लालच आ गया? हाँ जी। अच्छा, फिर मुलाइका से तुमने कभी शादी की बात की? हाँ जी। तो उसने आगे से क्या जवाब दिया? मैं तैयार हूँ। उसने कहा नहीं कि मैं अब्बू से बात करती हूँ या घर में किसी से करती हूँ? नहीं, उसने कहा था आप ही कर लो। ऊंचा बोलो। उसने कहा था तुम करो। फिर तुमने की? उसकी मम्मा से की। कौन सी माँ से? यही शाजिया से ही? तो वो शाजिया के साथ तो नहीं रहती थी? साथ ही रहती थी, एक ही घर में रहते। बच्चे भी साथ रहते थे? हाँ जी। अच्छा, फिर ये कत्ल को अमली जामा उस दिन कैसे पहनाया? कहाँ मौका मिला? छुरी कहाँ से खरीदी? घर से उठाई? ये शाजिया ने प्रोवाइड की? कितनी देर पहले ड्रामा किया? गोलियां कहाँ से ली? कितने में ली? कैसे दी? वो तमाम कहानी सुनाओ। छुरी घर में इनके पड़ी हुई थी जी। अच्छा जी। और गोलियां जो थी वो शाजिया ने रात को इसको खिला दी थी खाने में। ठीक है जी। सुबह जब ये उठा है तो उसने मुझे कहा कि अभी ना वो 11-12 बजे उठा, उसे चक्कर आ रहे हैं। ठीक है जी। फिर वो सो गया, तकरीबन 4 का टाइम हो गया। फिर उसने मुझे कॉल किया कि अब वो सो गया और आ जाओ। बच्चे कहाँ थे उस दिन? वो बच्चे मदरसा गए हुए थे। जिसके साथ तुम्हारा अफेयर था वो कहाँ थी? वो अंदर रूम में थी। उसके होते तुमने उसके बाप को कत्ल किया? हाँ जी। पहले तुम गए घर तो जाके बेल दी होगी, बाहर वो सब मिले होंगे तुम्हें? नहीं, दरवाज़ा खुला ही था जी। अच्छा, ये कत्ल करने से पहले तुम जब उसके घर जाते थे उसकी बेटी को मिलने, तो तुम्हें फैसिलिटेट कौन करता था? शाजिया जी। शाजिया करती थी। और हर हद क्रॉस कर चुके थे तुम? नहीं, हर हाथ नहीं क्रॉस की। सही। अच्छा, फिर उस दिन तुम उसके घर गए, फिर क्या हुआ? फिर वो सोया हुआ था। मैंने एक चादर ली, उसके मुंह पे रखी ताकि ये उठे ना। तड़पा नहीं वो आगे से? वो नींद में था ना, नशे की गोलियों में। हाथ पाँव नहीं मारे उसने? जी, मारे। फिर उसे उसके हाथ पाँव किसने पकड़े? नहीं, वो मैंने ऊपर से पकड़ के रखा था ना। फिर जब चच शाजिया ने छुरी मारी उसे। कहाँ मारी? गर्दन पे। फिर वो उठने लगा, फिर चच शाजिया ने भी उसको पकड़ लिया, मतलब चफा डाल के। और मैंने भी पकड़ लिया। फिर 2-3 मिनट में वो। छुरी तुमने मारी उसके बाद? नहीं, छुरी उसने मारी, मैंने उसको पकड़ के रखा था। वो कह रही थी कि मुझसे ये पकड़ा नहीं जाएगा, तुम पकड़ो। यानी कि छुरी फेरने वाली शाजिया थी? हाँ जी।
शाहरग शाजिया ने काटी, तो मुझे ये सुनाना चाह रहे हो? हाँ जी। औरत में इतनी हिम्मत नहीं होती है भाई। मैंने पकड़ के रखा है जी, आप फिंगरप्रिंट चेक कर लेना। हाँ। वो छुरी वाले। उसके बाद हम घर बंद करके मेरे घर चले गए वो। शाजिया भी साथ? हाँ जी। उसकी बेटी को पता नहीं चला अंदर? नहीं, वो भी साथ चले गई। और मुझे पूरी कहानी समझ नहीं आ रही, घर में एक कत्ल हो गया, उसकी बेटी भी तुम्हारे साथ चल पड़ी है? जी, वो दूसरे रूम में थी ना, हम बैठक में थे। अच्छा। अंदर वाला दरवाज़ा बंद कर दिया था। फिर वो सब घर आ गए मेरे। हाँ। थोड़ी देर बाद बच्चा आया, उसने कहा कि दरवाज़ा खोला घर का। हाँ। उसने कहा कि अब्बू के गले से खून निकल रहा है। उसके बेटे को तुमने कॉल की थी? नहीं, वो छोटा बच्चा, उसके पास फ़ोन है, मदरसे से आया था। अब जब तुम्हारा कत्ल साबित हो गया, सामने आ गया, हाँ जी। तो तुम्हारी वो जिससे शादी करना चाहते थे वो सामने आई है? नहीं जी। अब कर सकोगे? नहीं जी। कोई शर्मिंदगी है आपने किए पे? गुनाह हो गया जी बहुत बड़ा। मैं अल्लाह ताला से माफ़ी चाहता हूँ कि करीम अल्लाह मुझे माफ़ कर दे। मैंने अपनी तो ज़िंदगी बर्बाद की है, अपने माँ बाप की भी कर दी है। तुमने उस खातून की भी ज़िंदगी बर्बाद की है जो तुम्हारे निकाह में लिखी गई थी, जो 3 साल से तुम्हारी बीवी थी। अब वो एक कातिल की बीवी है। ऐसे ही है जी। इंसान गलती करता है पर वो ये नहीं सोचता कि उसकी गलती कितने लोगों पर भारी पड़ेगी। माँ बाप बेटा पैदा करते हैं कि बड़े होकर हमारा नाम रोशन करेगा। इसके वालिदैन किस दर्द, किस कुर्ब में मुब्तला होंगे जिसने कातिल का बाप या कातिल की माँ का तमगा उनको दिलवा दिया। वो ज़िंदगी भर सर नहीं उठा सकते किसी के सामने कि उनका बेटा किसी के घर में पहले सुरंग लगाकर उसकी इज्जत से खिलवाड़ करता रहा, फिर उसके घर में ही घुस के एक शख्स को कत्ल कर दिया। सोचिए कि कभी ज़िंदगी में अपनी सज़ा पूरी करने के बाद अगर ये फांसी से बचता है और ये सज़ा, इसकी लाइफ इम्प्रिजनमेंट होती है और ये बाहर आता है उसके वो पूरी करने के बाद, तो इस पर इसका अपना कोई रिश्ता एतबार नहीं करेगा, क्योंकि ये एक इंसान को अगर जानवर की तरह ज़िबह कर सकता है तो ये खुद जानवर से कितना बदतर है। इसके अंदर इंसान नहीं, इसके अंदर एक जानवर है, सिर्फ ये कपड़े इंसान वाले हैं, ये हुलिया इंसान वाला है। ये वो सीख है जो तजुर्बा सिखाता है, और अगर इस तजुर्बे के बाद भी किसी को सीख हासिल ना हो तो फिर उसे जीने का हक़ नहीं, उसे फिर सज़ाए मौत होनी चाहिए। और ये तमाम चीज़ें सिर्फ एयर करने का मकसद ही होता है कि ज़रूरी नहीं हर तजुर्बा आप करें तो आपको सीख मिले। कुछ तजुर्बात ऐसे होते हैं जो देख के भी अंदाज़ा हो जाता है कि इसका अंजाम ये निकलता है। हम खुदारा हर एपिसोड में कोशिश करते हैं कि अवेयर कर सकें अपने देखने वालों को, सुनने वालों को, समझने वालों को कि ये मुआशरा है, ये इंसानियत मांगता है, इंसानियत से भरना है इसे हैवानियत से नहीं भरना हमने। अगर हम इसे जंगल बना देंगे तो फिर जो जानवर के साथ होता है वही इंसान के साथ होगा, फ़र्क नहीं रह जाएगा। इसके साथ मुझे नीला ज़का को इजाज़त दीजिए, फिर हाजिर होंगे अल्लाह ने के बाद।